अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा विद 922 न्यूज़। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि इमरान खान रियाज, पाकिस्तान के प्रोमिनेंट टेलीविज़न एंकर पर्सन, वीलॉगर और सहाफ़ी, जिन्हें गुज़श्ता शब 10 बजे इस्लामाबाद के एंट्री पॉइंट पे टोल प्लाजा पे गिरफ्तार किया गया और अभी तक वो हिरासत में है। पंजाब की कोई अदालत अपनी जुरिस्डिक्शन को कबूल ही नहीं कर रही। जब उन्हें पहले गिरफ्तार किया गया तो ये बात बिल्कुल वाज़ेह थी कि इस्लामाबाद के टोल प्लाजा के बिल्कुल ऊपर उन्हें गिरफ्तार किया गया। जुरिस्डिक्शन इस्लामाबाद ही की बनती थी, लेकिन जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इसका नोटिस लिया, IGP इस्लामाबाद को आज सुबह 10 बजे तलब किया गया, तो इस्लामाबाद के IGP ने यह कहा कि ये इस्लामाबाद की जुरिस्डिक्शन नहीं बनती और ये बताया कि उन्हें अटक, रात को ही उन्हें अटक, पंजाब में जो पंजाब का आखिरी आउटपोस्ट है KP से पहले, वहां उन्हें शिफ्ट कर दिया गया था। अटक में एक सेशन कोर्ट की अदालत, जहां जज तनवीर साहब ने उनका केस आज दोपहर को सुना, वहां जब जज साहब ने पुलिस से पूछा कि किस कानून के तहत आपने इन्हें गिरफ्तार किया, पुलिस कोई सेटिस्फैक्ट्री जवाब उसका नहीं दे सकी। जब इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर या प्रोसिक्यूशन से ये कहा गया कि इनकी कौन सी ऐसी स्टेटमेंट थी वीलॉग के अंदर या वीडियो के अंदर जो समझते हैं कि गद्दारी के जुमरे में आती है, जो ऑफेंस कॉन्स्टिट्यूट करती है, उसका भी प्रोसिक्यूशन कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दे सकी, बल्कि जहां तक हमारी अंडरस्टैंडिंग है उस पर खामोशी रही। इसके बाद जज साहब ने, जज तनवीर ने अटक के सेशन कोर्ट में यह फैसला किया कि यह केस एक डिस्ट्रिक्ट पुलिस या पंजाब पुलिस का बनता ही नहीं है, ये पीका ऑर्डिनेंस 2016 के तहत बनता है। इसका ताल्लुक साइबर क्राइम से, साइबर लॉ से है। इसलिए जज साहब ने यह कहा कि इन्हें रावलपिंडी पुलिस के हवाले कर दिया जाए और एक से ज्यादा पंजाब के डिस्ट्रिक्ट की पुलिस अटक पहुंच चुकी थी। लगता यह था कि गिरफ्तार करने वालों की मंशा, हिकमत अमली और गोल है भी यही कि उन्हें किसी डिस्ट्रिक्ट की पुलिस के हवाले कर दिया जाए या उन्हें ऐसा घुमाया जाए पूरे पंजाब में, ताकि ईद उल अजहा की जो सारी छुट्टियां हैं, जब छुट्टियां शुरू हो जाएं तो उन्हें किसी अदालत से रिलीफ ना मिल सके। ताहम रावलपिंडी पुलिस के उन्हें हवाले कर दिया गया। जज साहब ने यह हुक्म दिया कि 10 बजे से पहले चूंकि 24 घंटे के अंदर आपको एक अदालत के सामने पेश करना होता है, उन्होंने कहा कि इनको बेल के लिए रावलपिंडी की जो सेशन कोर्ट नंबर 28 है, कोर्ट नंबर 28 है, जो साइबर लॉ से डील करती है। बताया जाता है कि पूरे पंजाब में वाहिद कोर्ट है जो साइबर क्राइम और साइबर लॉ से डील करती है। जब उनको वहां अब से कोई 1 घंटा पहले, 2 घंटे पहले वहां समाअत हुई तो वहां FIA, फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के डिप्टी प्रोसिक्यूटर या असिस्टेंट प्रोसिक्यूटर जनरल ने वहां आके ये बयान रिकॉर्ड करवा दिया, अपना स्टेटमेंट, कि ये जो इनके ऊपर इल्जामात हैं ये तो FIA के और साइबर क्राइम के बनते ही नहीं है, ये तो शायद पुलिस के बनते हैं। उन्होंने कहा कि हम FIA इनकी कस्टडी लेने को तैयार है ही नहीं। यूं पाकिस्तान की कानूनी हिस्ट्री के अंदर जो हमें वकला बता रहे हैं, एक पहली दफ़ा एक इंतहाई यूनिक गैर मामूली सूरत हाल पैदा हो गई है, जहां 24 घंटे में एक शख्स को 3 मुख्तलिफ अदालतों के सामने पेश किया गया है, उसका केस प्लीड किया गया है और कोई भी अदालत जो है उसकी जुरिस्डिक्शन नहीं ले पा रही है, कोई भी अदालत की एम्बिट में वो फॉल नहीं करता, ना इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एम्बिट में जहां इस्लामाबाद से उनको गिरफ्तार किया गया। इमरान खान रियाज इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जुरिस्डिक्शन में नहीं है, उन्हें अटक डाल दिया गया, अटक भेज दिया गया। अटक पे वो जुरिस्डिक्शन में जज साहब ने फैसला किया नहीं है, उन्होंने FIA के पास भेज दिया। FIA ने कहा, और जज साहब यहाँ थे चौधरी परवेज इस पिंडी में, उन्होंने कहा कि ये मेरी जुरिस्डिक्शन में बनते नहीं है। अब कहाँ वो जाएंगे? इस वक्त सूरत हाल ये है कि उनके वकला ये आर्ग्यू कर रहे हैं जज साहब के सामने कि आप इन्हें दोबारा अटक भेज दें। और ये भी पता चला है कि पंजाब के 5 डिस्ट्रिक्ट, जिसमें गुजरांवाला है, जिसमें चकवाल है, जिसमें टोपा टेक सिंह है, फैसलाबाद है, उनकी गाड़ियां जो हैं, मोबाइल्स वहां पहुंच चुकी हैं इमरान रियाज की कस्टडी हासिल करने के लिए। तो जैसे मैंने शुरू में कहा कि जो अरेस्ट करने वाले हैं, जो स्कीमर्स और प्लानर्स हैं या प्लॉटर्स हैं, उनकी मंशा ये है कि इमरान रियाज को पूरे पाकिस्तानी मीडिया के लिए एक इबरत की निशान बनाया जाए, उनको एक पनिशमेंट की एग्जाम्पल उनकी सेट की जाए, ताकि ईद की छुट्टियां शुरू हो जाएं। कल आखिरी वर्किंग डे है फ्राइडे का, ईद की छुट्टियां शुरू हो जाएं और फिर फ्राइडे की छुट्टियां जब शुरू हो जाएंगी तो 5 दिन की छुट्टियां हैं, यानी हफ्ते की छुट्टी है, इतवार की छुट्टी है, सोमवार की छुट्टी है, मंगल की भी छुट्टी है। अल्लाह बेहतर जानता है कि बुध को भी कोई अदालत लग सकेगी नहीं। तो यूं उनकी कोशिश ये है कि इमरान खान रियाज को कम से कम 1 हफ्ता या 10 दिन जो है उसको मुख्तलिफ जेलों में रखा जाए, ताकि इमरान खान रियाज, चूँकि असेसमेंट यह है कि सबसे ज़्यादा उठ के बोलने वाले जो थे निज़ाम के ख़िलाफ़ वो इमरान खान रियाज थे। इमरान खान रियाज को अगर सज़ा देंगे तो बाकी सारे टेलीविज़न एंकर, वीलॉगर्स जो हैं सीधे हो जाएंगे, डर जाएंगे। ऐसा होता नज़र नहीं रहा, क्योंकि तमाम जो प्रेस क्लब्स हैं, जैसे इस्लामाबाद प्रेस क्लब है, बाकी प्रेस क्लब्स हैं, वहाँ पर आज इसी हवाले से मुजाहरे भी हुए, तकारीर भी हुई,
وہ بہت سے لوگ بھولے ہیں. اس وقت صحافی سرکل جو ہیں ان میں بہت غم و غصہ جو ہے وہ پایا جاتا ہے. تو کوئی رزلٹس اس کے اس طرح کے بن نہیں رہے. ایک ریئیکشن لگ رہا ہے, ایک رد عمل لگ رہا ہے, اور یہ تمام کا تمام جو رد عمل ہے یہ انسٹیٹیوشنل سے زیادہ اس میں ایک انفرادی حیثیت لگتی ہے. ایسا لگتا ہے کہ کسی شخص کا یہ شخصی قسم کا غصہ اس میں ہے, ایک انسانی غصہ اس کے اندر نظر آ رہا ہے. اس میں کوئی انسٹیٹیوشنل یا کوئی ریاستی یا کوئی حکومتی کردار جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا. دوسری جو افسوسناک چیز ہے وہ یہ ہے کہ وہ تمام لوگ جو پہلے کہا کرتے تھے کہ آرگومنٹ یہ ہے کہ پہلے بھی ایسی چیزیں ہوتی رہی ہیں. پہلے یقینی طور پہ ہوا. پاکستان کی تاریخ جو ہے صحافت کے حوالے سے وہ بڑی بدقسمت ہے, بڑی تاریخ کی تاریخ ہے. لیکن یہ ہے کہ صحافیوں پہ حملے ہوئے, صحافیوں کو اٹھایا گیا, لیکن جب ایک مورل آؤٹریج ہوا, جب اس پہ ایک رد عمل ہوا تو 12 گھنٹے کے اندر یا 24 گھنٹے کے اندر چھوڑ دیا گیا. وائلنس ہوئی ہے, اس پہ کوئی شک نہیں, لیکن یہ جو چیز ہے کہ ایک کالے قانون کو جس کے تحت ایک صحافی کو گرفتار کر کے ہتھکڑیاں لگائی گئیں, اس کو پابند سلاسل کیا گیا, اس کو سلاخوں کے پیچھے کھڑا کیا گیا اور اس کو ایک ایگزامپل بنایا جا رہا ہے, ایسا کم از کم گزشتہ 20-25 برس میں نہیں ہوا. کہنے والے یہ کہتے ہیں کہ جنرل ضیاء الحق کا جو مارشل لا تھا, جو پاکستان کی تاریخ کا, اس ملک اور اس ریاست کی, اس معاشرے کی تاریخ کا سب سے بدترین زمانہ تھا 1977 سے لے کے 1988 تک, اس زمانے میں ضرور صحافیوں کو گرفتار کیا گیا, شاید ہتھکڑیاں لگائی گئیں, جیلوں میں ڈالا گیا, کچھ صحافیوں کو 4 یا 5 یا 6 صحافیوں کو کوڑے لگائے گئے. وہ ایک بہت ہی بدترین زمانہ تھا پاکستان کی جو ریاست اور معاشرے کی اور پاکستانی جمہوریت کے سامنے آج جو مسائل ہیں, جو پاکستان میں اتنی ایک فریگمنٹیشن ہے, جو یہاں کلاشنکوف کلچر انٹروڈیوس ہوا, جو ہیروئن کلچر یہاں پہ انٹروڈیوس ہوا, جو ایک مذہبی منافرت انٹروڈیوس ہوئی, جو پاکستان میں اقلیتوں اور مائنورٹیز کے خلاف قوانین بنے اور پاکستان میں ایک شخصی قسم کی جو ہے سیاست شروع ہو گئی. اس سے پہلے نظریہ بیس پولیٹکس ہوتی تھی. ان تمام مسائل کی جو جڑ ہے, اس کی جو بنیاد ہے, وہ جنرل ضیاء الحق کے مارشل لا میں ان 11 برس میں 1977 اور 1988 کے درمیان رکھی گئی, اور اس وقت اس قسم کی چیزیں ہوتی تھیں. اس کے بعد بتدریج پاکستان اس اندھیری رات اور تاریک رات سے نمودار ہونے لگا. ایسا لگتا تھا کہ آپ ایک صبح کی طرف جا رہے ہیں. جو چیز اب ہوئی ہے کہ ایک پرومیننٹ صحافی کو, ٹیلی ویژن اینکر پرسن کو, ویلاگر کو ہتھکڑیاں لگائی گئیں, اسے سلاخوں کے پیچھے کھڑا کر دیا گیا, کوئی عدالت اس کی جورسڈکشن لینے کو تیار نہیں ہے, کوئی اسے بیل دینے کو تیار نہیں ہے. یہ صورتحال پاکستان کی سیاسی تاریخ میں گزشتہ 40 برس میں دیکھنے میں نہیں آئی. ہم آسانی سے کہہ سکتے ہیں کہ بدقسمتی سے اسلامک ریپبلک آف پاکستان کوئی بہتری کی طرف نہیں جا رہا, کوئی تہذیب اور سویلائزیشن کی طرف نہیں جا رہا, بلکہ یہ ریاست اور یہ معاشرہ ایک تنزل کا شکار ہے, جس میں کیوس, جس میں فریگمنٹیشن بہت تیزی سے بڑھ رہی ہے. بہت سے طبقہ فکر ایسے ہیں جنہوں نے کھل کے, جو پہلے یہ کہتے تھے کہ ہمارے ساتھ ہوا, آج انہوں نے کھل کے یا تو مذمت سرے سے کی ہی نہیں ہے, یا انہوں نے بغلیں بجائی ہیں, یا انہوں نے اگر مذمت بھی کی ہے تو ہاف ہارٹڈ طریقے سے کی ہے, ایک ایکٹ کی مذمت نہیں کی. اس حد تک ہوا کہ پنجاب کے لا منسٹر جناب ملک احمد خان صاحب, جو میڈیا میں اپیئر ہوتے رہے, لوگوں نے اکثر سمجھا کہ بہت ہی ڈیسنٹ ہیں, پڑھے لکھے ہیں, سوبر ہیں, خود وکیل ہیں, انہوں نے بیٹھ کے ایک پریس کانفرنس کر کے اس کالے قانون اور کالے اقدام کو, اس کالے کرتوت کو انہوں نے ڈیفینڈ کیا, جس سے ان کے چاہنے والے اور ایڈمائررز جو ہماری طرح کے ان کو بڑا دکھ ہوا کہ کبھی یہ ایکسپیکٹ نہیں کیا جا سکتا تھا کہ ملک احمد خان صاحب جو اس وقت پنجاب کے لا منسٹر ہیں, وہ اتنے برے فعل کو, اتنے ظالمانہ فعل کو, اتنی فیشزم جو ہے اس کو ایک لا منسٹر کی حیثیت سے, ایک سیاستدان کی حیثیت سے ڈیفینڈ کریں گے. اس سے پہلے جو واقعات ہوئے انہیں کبھی کسی حکومت نے ڈیفینڈ نہیں کیا. حکومتوں نے ان کا حل نکالنے کی کوشش کی, اگر وہ اس کا راستہ روک نہیں سکے تو انہوں نے مذمت ضرور کی, انہوں نے حل نکالا, کبھی ڈیفینڈ نہیں کیا اخلاقی طور پہ. تو یوں پاکستان اخلاقی بلندی کی طرف جانے کے بجائے اس وقت اخلاقی پستی کی طرف جو ہے وہ جاتا گامزن نظر آتا ہے. اور یہ ایک ایسی فیلڈ اسٹریٹجی ہے جس کا کوئی حل نہیں نکل پائے گا. یہ توقع کرنا کہ عمران ریاض یا ان کے چاہنے والے جو ہے 1 کروڑ سے زیادہ لوگوں کو 48 یا 72 گھنٹے میں سنتے ہیں, ایک شخص کو اتنے پاپولر ہیں, تو اس سے ان کی کیا پاپولیرٹی کم ہو جائے گی, کیا ان کا بیانیہ تبدیل ہو جائے گا, یہ بات ماننے کو نہیں ہے. تو پھر یہاں پہ کیا ریزلٹس اچیو کیے جا رہے ہیں؟ بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ 17 جولائی کے جو انتخابات ہو رہے ہیں ضمنی پنجاب میں, جہاں نظام کی کوشش ہے کہ حمزہ کو کم از کم 13-14 سیٹیں دلائی جائیں, یوں ان کو اسمبلی میں اپنے آپ کو چیف منسٹر ثابت کرنے کے لیے 9 ووٹ چاہیے, کیونکہ 177 ان کے پاس ہے. لیکن کوشش یہی ہے کہ حمزہ کو کوئی زیادہ ووٹ دلوائے جائیں, اور وہاں پر جو مینیجرز ہیں وہ یہ رپورٹ کر رہے ہیں نظام کو کہ خاصا مشکل ہے, اتنا آسان نہیں ہے, کیونکہ اس وقت مہنگائی بہت ہے, پیٹرول کی قیمتیں ہیں, ڈیزل کی قیمتیں ہیں, اشیاء خورد و نوش کی قیمتیں ہیں. تو اس وقت حمزہ کو جتانا جو ہے وہ خاصا مشکل کام ہے, اور اگر بہت ہی اوپن ویزیبل طریقے سے ریگنگ کی جائے گی تو پھر ظاہر ہے اس کا بھی رد عمل ہوگا. تو یہ اب تک کی صورتحال ہے. پھر آپ سے بات ہوتی ہے. تھینک یو.